तो कौन सा बात जी कर रहे न हैं साहब? जी मैं सैफ सैफ रजा बात कर रहा हूँ। सैफ रजा, बोलिए साहब, जी क्या बात है? जी, जैसे कि बहुत से अहले हदीस भाई जो अपने हैं वो बिल्ली के मजार पे एतराज जताते हैं, तो ऐसा क्यों? बिल्ली की मजार? जी बिल्ली की मजार कैसे बनाए भाई? भाई, ये हम यूट्यूब पे वीडियो देख रहे थे, जी। तो उसमें दिखाया गया एक बहुत बड़े बाबा जी थे। जी। तो उनकी बिल्ली की मजार बना दी गई। जी। तो और जब बरेलविया का कहना ये है कि कोई भी इंतकाल जब कर जाता है तो उसका तीजा छत्ती चिल्ला करो, तो मैं ये पूछना चाहूंगा, जो बिल्ली का इंतकाल हुआ जी। तो उसका तीजा छत्ती चिल्ला हुआ या नहीं हुआ? बाबा का जो है वो उर्स होता, तीजा नहीं होता बाबों का। नहीं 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 नहीं, हम्म। ये ताजू सरिया जब मर गए थे, इंतकाल हो गया था इनका, ताजू सरिया रहमतुल्लाह अलैह का। उनका तो तीजा हुआ। इनका तो तीजा तीसा भी हुआ है, 30वां भी हुआ है, वो 20वां भी हुआ है, 40वां भी हुआ है। अच्छा, जब ये हाँ। सब ये सब ये सब करे हैं तो पहली बात तो ये उठती है, समझे? पहला सवाल तो हम्म ये उठता है कि बरेलवी में जब कोई मर जाता है उसका तीजा दहुम 40वां बरसी करते हैं, हम्म तो वो इसलिए करते हैं कि उसको ईसाले सवाब पहुंचाया जाए। हम्म यानी वो सवाब सवाब का मोहताज है। हाँ हाँ। फिर एक तरफ उसको वली मानते, हम्म गौसे पाक की 11वीं करते, पूछ रहे 11वीं क्यों कर रहे हैं? हम इस साल पहुंचा रहे हैं। हम्म अरे भाई, गौसे पाक को तो तुम खुदा ही मानते हो, उससे तुम दुआ करते हो, उससे हर वो चीज मांगते हो। चलिए, ये तो एक बात हो गई, लेकिन हाँ। अब हमको ये बताइए कि जो बिल्ली मरी थी, जी। तो बिल्ली का क्यों नहीं करेंगे उन लोग? बिल्ली का नहीं, एक जगह गधे का मजार भी है। वो मालूम है, मगरमच्छ का भी है, घोड़े का भी है। जी। तो इसका तीजा छत्तीस चिल्ला फातिया दीसवां कुछ हुआ कि नहीं हुआ? करे होंगे, हो सकता करे होंगे। और हमको सवाल तो कर रहे, हमारे इल्म में नहीं है। भाई हमने सवाल किया बड़े बड़े मौलानाओं से इनके, तो हम्म। वो गाली दे रहे हैं हमको, बदले में जवाब देने के बजाय गाली दे रहे हैं। नहीं, बिल्ली मोहतरमा बिल्ली साहिबा की इज्जत से बोलिए आप। ऐसा बिल्ली बोलेंगे तो गुस्सा आएंगे ना किसी को, बिल्ली क्योंकि वो रहमतुल्लाह अलैह। औलिया की बिल्ली है वो। मोहतरमा बिल्ली साहिबा, ऐसा बोलिए आप। हम्म, इलियास अतरी जैसा बोलता है। बिल्ली रहमतुल्लाह अलैह। जी जी। तो जी। बिल्ली की इज्जत करो आप। अच्छा। कुत्ते शाह भी है, तोते शाह भी है यहाँ गुलबर्गा में। हम्म। तोते की खबर है, उसको चाटते हैं लोग आके, अच्छा, शक्कर डाल के। ये नुन्नू सा बाबा जो थे, जी। तो नुन्नी जब खत्म हो गई तो नुन्नी कैसे खत्म हुई थी इनकी? अब वो तो मुझे पता नहीं, बरेलवियों के बड़े हैं? बड़े मुफ्तियों से पूछना पड़ेगा ये। जो भाई बड़े बड़े देखिए, मुफ्ती है बरेलवी बिल्ली के। है, बिल्ली भी जानदार है, चलो मान ली बिल्ली के अंदर भी जान है, उसका इंतकाल हो गया। हम्म। या आदमी मर गया, उसका इंतकाल हो गया, चलो मान लिया, लेकिन ये जो नुन्नी नुन्नी की कब्र बना रखे हैं, जिसको नुन्नी अगर, की खबर। हाँ, जिसको बोला जाए शिवलिंग, अच्छा, तो तो शिवलिंग देखो कैसे ये कैसा है शिवलिंग बोलता, कैसे नहीं नहीं, इंतकाल हो गया? आप सुनिए। हम्म ये इंतकाल नहीं हुआ, ये किसी बाबा का है, हम्म उसका आस्क है। हम्म जैसा गैर मुस्लिम में जो हम्म जो चीज़ की पूजा करते हैं ना, वैसे ही हम्म बरेलवी जो है ना वो भी गैर मुस्लिम है ना। असल आप लोग कंफ्यूज यहाँ पे है कि आप लोग उनको हम्म मुसलमान समझते हैं। मसला ये है, वो गैर मुस्लिम हम्म है। वो नाम हम्म का अब्दुल्ला है, लेकिन काम का इब्लिस है। तो हम्म। नाम से क्या होने का है भाई? तो वो गैर अच्छा, मुस्लिम के पूरे जो भी माबूदा हैं वैसे इनके माबूदा है। मतलब सेम टू सेम किससे है? नुन्नी की पूजा कर रहे हैं, हाँ, बताओ, तो गैर मुस्लिम शर्म में भी नहीं है ना आती भाई, है। लिंग की पूजा है, इल्ला नुन्नू की हम्म पूजा कर रहे। वहां पे भी कुत्ते शाह वली है, यहाँ पे भी कुत्ते हम्म शाह है, घोड़े शाह है, हाँ? हम्म और बिल्ली शाह है, यहाँ भी है। बिल्कुल। तो वहां भी प्रसाद हो रहा है, यहाँ फातिया हो रही है। वो तो बहुत छोटी बात है, सेम हिंदू, प्रसाद सेम फातिहा हिंदू, छोटी बात सेम है। हिंदू है, सेम हिंदू। तो कोई फर्क नहीं। वहां पर जो जो चीजें की ताजीम होती है, हम्म नुन्नू नुन्नू की दरगाह नहीं है वो, नुन्नू का नहीं, अश्क है। जैसे कि इन लोग बहुत ढल्ले से मारते हैं हम्म। कि हम वहाबियों का घर का नहीं खाएंगे, हम इनके घर का नहीं खाएंगे। जी। तो एक बार हमने ये अब्दुल्ला तोतले को आप जानते हम्म। होंगे, तो आज से 5 साल पहले हमने अब्दुल्ला तोतले के पास कॉल किया था, जब मैं बरेलवी था, अल्हम्दुलिल्लाह वाहिद तौहीद हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, उसके बाद हमने उससे सवाल ये किया था कि आसिफ अहले रजा नाम हदीस, सुनते में समझा पक्के बरेलवी है आप। हमने उससे सवाल किया हम्म। कि ये बताइए, जब अहले हदीस बरेलवियों की मस्जिद में जाते हैं तो तुम लोग कहते हो कि मस्जिद नापाक हो गई, उसको धोते हो। तो जी। कहने लगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि वहां भी मस्जिद में आ जाए तो मस्जिद नापाक। तो हमने देखो कहा हज कैसे कर लेते हो फिर? देखो क्या है, ये जो झूठे और मक्कार लोग हैं, नबी ने हम्म कब फरमाया है? पहली बात तो, जो शख्स नबी पे झूठ बोलता है वो जहन्नुमी है, नबी के जहन्नमी, फरमान से। सही बुखारी की हदीस बुखारी है। 106 109 दो हदीसें हैं। हाँ
جی جی تو بالکل جانتے ہیں. یہ تک بولتے ہیں کہ غوث پاک کا ذکر نبی نے کیا ہے. ہوں. کون سی حدیث میں ہے بتائیے؟ نہیں بتا ن- پاتے. ارے جس نے کہا ہے اس سے جا کے پوچھو تب یہ جواب دیں گے. ہاں ٹھیک ہے. ہم نے نہیں تب یہ کہا ہے. جواب دیں گے تب لیکن اپنے بابوں آنکھیں کا بند صاف کر انکار کے. کر دیں گے. ہاں پھر آنکھیں بند کر کے لیکن وہی باتوں پہ عمل کریں گے. یہ میرے غوث کی شان ہے. آنکھیں بند کر کے عمل کریں گے لیکن جب سوال کر تو کہیں گے ان کے پاس جاؤ. اپنے بابوں کا یہ صاف انکار کریں گے جب ان کے سامنے پیش کرتے ہیں. ہوں. اور ہمارے لیے کیا کرتے ہیں وہ امین خادری کی نقش بندی کی ویڈیو ڈالتے ہیں. دیکھو ہوں. ان کے ہوں. ہمارے پیر نے کیا کہا، ہمارے ہوں. مولوی نے کیا کہا. جب ہم اس کی غلطی ارے بتاتے ہیں تو کیا نقش کرتے ہیں، بندی تو ان سے واسطہ بیچارہ، نہیں ہے ہمارا. نقش بندی تو قاتل آدمی ہے. معصوم بچی کی اس نے جان لے لی تھی. عورت بیچاری رو رہی تھی. ارے ہاں وہ تو پولیس میں قاتل کیس کرے ان آدمی کے ہے. اوپر. اس کے اوپر دھارا 102 لگواؤ، پھانسی چڑھواؤ اس کو. نہیں نقش بندی وہ ایک ہی نہیں ہے بھائی میرے، ایسے ہزاروں کیسز حیدرآباد کے اندر ہے، سمجھے، جو اس کی باتوں میں آ کے مزاروں پہ اچھا چکرا میں مارے. آپ کو بتاؤں، میں اہل حدیث کیوں ہوا معلوم ہے آپ کو؟ جی بتائیے. میں اہل حدیث اس لیے ہوا کیونکہ یہ بریلوی قوم جو ہے وہ دو میل کی بات کرتی ہے. ہوں. ان کے دو مولانا کو سامنے بیٹھا لیجیے آپ. ایک کہے گا ہوں. تازیہ اٹھانا جائز نہیں، دوسرا کہے گا جائز ہے. جی. دوسرا کہے گا یہ جائز نہیں، دوسرا کہے گا یہ جائز ہے. اب بتاؤ ان کا ایک ہی دھرم ہے لیکن دو عالم اور دونوں میل کی بات کر رہے ہیں. تو اب ہم جس کو علم نہیں ہے وہ کس کی بات کو مان کے چلے گا؟ نہیں تعزیے کی بات تو چھوڑ دیجیے، اس کے علاوہ نہیں جو وہ ان کے. میں نے سوال کیا ایک تو. اچھا آپ نے سوال یہ کیا. میں نے سوال کیا مطلب لوگوں کو سمجھانے کے لیے میں نے ایک سوال کیا ہے کہ جی. ان کے دو عالم اور دونوں دو میل کی بات کر رہے ہیں. تو اب ہم کس کی بات مانیں؟ اور جب ہم کسی کی بات نہیں مانیں گے تو ہم قرآن حدیث کی مانیں گے. لیکن جب ہم قرآن حدیث کی مانتے ہیں تو یہ کہتے ہیں ہم وہابی ہو گئے. اگر اسی کو وہابی کہنا ہے تو الحمدللہ ہم ایکسپٹ کرتے ہیں کہ ہم وہابی ہیں. وہاب تو ان کے ایک ولی کا نام بھی ہے، ارے احمد رضا خان خود لکھتا ہے. اللہ نہیں نہیں سبحانہ تعالیٰ کا نام خود ہے وہاب. نہیں، وہاب تو ادب وہاب سب سے زیادہ عطا کرنے اللہ ہے. ہوں. ان کے ایک ولی کا نام بھی وہاب ہے. جی اس کو بولنا وہابی ہے بول کے احمد رضا خان بالکل. لکھتا ہے الملفوظ میں. اور پھر میرا ایک اعتراض، جب میں خود بریلوی تھا تب اس پہ ہم نے اور غور کیا کہ ان کے اعلیٰ حضرت ہیں، غوث پاک ہیں، جو بھی ہیں ٹھیک ہے، ان کے درمیان وہ ولی ہیں. تو میں جی. نے ان سے سوال کیا تھا کہ جب اللہ کا ولی بنا جاتا ہے تو اللہ کا مرید ہونا پڑتا ہے، یعنی کہ اللہ کے کلوز ہونا پڑتا ہے. ہوں. لیکن اگر تم کو اللہ کا کلوز ہونا ہے تو تم ان کے در کے ولی کیوں وہ بن جاتے ہو، ان کی چوکھٹیں کا چاٹتے ہو؟ پھر مطلب تمہارا بابا خود اللہ کے در کا محتاج تھا لیکن جب تم کو اللہ کی کلوز ہونا ہے تو تم ان کی چوکھٹ کا کو چاٹ رہے ہو. یہ لوگ کیا ہے بولتے ان کے پاس، ان کے جو مولوی ہے، ہوں. یہ بات اپنے ہمیشہ دھیان میں رکھو. ہوں. بریلوی کے جتنے مولوی ہیں نا وہ لوگ کیا کرے اپنی عوام کو ایسی جاہل الو بنائے بنا ہیں. رکھے ہیں، الو بنا کے رکھے ہاں ہیں. ایسی جاہل بنا دیے ہیں. اور یہ جو عوام کو کیا کرتے ہیں، ہوں. جھوٹ بولتے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں. ہوں. ایک بات تو یہ بولتے ہیں کہ تم جنت میں جاؤ گے، تم پہ جہنم حرام ہے اس لیے کہ ہوں. تم فلاں بابا کے مرید بن گئے. اور یہ بابا نے کہا ہے جو کوئی میرا نام لے گا اس پہ جہنم حرام ہے. آج سے 5 سال پہلے میں جب بریلوی تھا نوشاد بھائی، جی. تو مجھ کو یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ اعلیٰ حضرت تھے کون. جی. بالکل نہیں معلوم تھا، خالی نام کا ڈنکا بجتا تھا، اعلیٰ حضرت اعلیٰ حضرت اعلیٰ حضرت. ہوں. کچھ نہیں پتا تھا. نماز کیسے پڑھنی ہے کچھ نہیں پتا تھا. جی. امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے نہیں پتا تھا. جی. کھانا کھانے میں بسم اللہ کرنا ہے یا بسم اللہ الرحمن الرحیم بولنا ہے یا صرف بسم اللہ بولنا ہے نہیں پتا تھا. جی. کھانے پہ فاتحہ دی جا رہی ہے کیوں دی جا رہی ہے نہیں پتا تھا. کھڑے ہو کے سلام پڑھ رہے ہیں کیوں پڑھ رہے ہیں نہیں پتا تھا. بس ایک ہی سوال تھا، ہمارے عالموں نے کیا ہم نے کیا، ہمارے باپ داداؤں سے چلا آیا تو ہم نے کیا. لیکن جب میں نے قرآن پڑھا، قرآن میں نے پڑھا کہ باپ دادا گمراہی میں پیدا ہوئے تھے، تب بالکل میری آنکھیں بالکل. کھل گئیں. تب میری ماشاء آنکھیں اللہ. کھل گئی. تو میں نے اللہ سے دعائیں کری کہ اللہ ہم کو قرآن حدیث پہ چلنے والا بنا دے. پھر دھیرے دھیرے میں نے فاتحہ ڈنڈا عرس یہ سب کرنا چھوڑ دیا. لیکن نماز میں بریلویوں کی نماز بھی پڑھتا تھا، پیٹ پہ نیت باندھ کے جیسے وہ پڑھتے تھے ویسے ہی پڑھتا تھا. جی. میں جینا سوداگر مسجد میں، میرا کانپور کی بہت بڑی بریلویت کی مسجد ہے جینا سوداگر مسجد، اچھا. تو میں وہی نماز پڑھتا تھا. بعد میں نے بخاری شریف کی حدیثیں جب پڑھی تو دیکھا یار نماز بھی ان کی حدیث کے مطابق بالکل غلط. بالکل بالکل. تو میں نے اس نماز بھی چھوڑا. پھر میں نے توبہ کیا، الحمدللہ آج میں مکمل اہل حدیث ہو گیا. الحمد للہ بھائی الحمد للہ.
अल्लाह का झंडे उठाता था, ये झंडे मेन उठाता बात क्या था। है, ये मेन बात क्या है मालूम है आपको? पैगी बनता था, पैगी। पैगी सुनने सुनिए, होंगे ना आप। पैगी एक बनते थे एक और हदीस है बुखारी में। यहाँ पे घंटे सुनिए, लटका लेते थे, घंटे। जी जी। घंटे काहे को लटकाया, मैंने जब सवाल किया अपने आलिमों से, बरेलवी के आलिमों से, कि ये जो हम लोग पैगी बने हैं और जो कमर में घंटे लटकाए, ये काहे को लटकाए, तो जवाब सुनिए, उनका कहना यह था कि जब इमाम हुसैन के सिपाही जो थे वो जंग पे जाते थे, तो वहां पे तलवारों की टनपन की आवाजें आई थी जब जंग हुई थी, हम्म। तो घंटी इसलिए बांधते हैं ताकि पता चले कि जंग हो रही है। खैर यहाँ पे तो ऐसा नहीं है घंटे उंटे का, लेकिन आपको बुखारी की हदीस बोल रहा हूँ मैं आपको। हम्म। जिसको अल्लाह चाहता है ना, उसको दीन की उसको सही हिदायत समझ अता देता करता है। है। तो बेशक। आपको अल्लाह ताला चाहते हैं माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, इसलिए अल्लाह ने हम्म। आपको हिदायत दी, वरना फिर लाखों करोड़ों बैठे हुए हैं जहालत में, हम्म। जिनको हिदायत नहीं मिलती। वो लोग को जब हम कुरान हदीस पेश करते तो वो गाली पे आते, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। गाली पे आते। वो सोच के गौर भी नहीं करते। अब देखो नशीबंदी बोलता है वीडियो के अंदर कि हम्म। नबी खबर में तशरीफ लाते हैं, बोलता है। बिल्कुल। सही बुखारी की हदीस है 1337, हम्म। एक सहाबी हम्म। जो मस्जिद की सफाई करते थे, हम्म। उनका इंतकाल हुआ था हम्म। और वो नजर नहीं आते। नबी वसल्लम पूछते साहबा से बाकी कि हाँ, वो शख्स फिर कहाँ है। कब्र पे जाके उन्होंने दुआएं करी हाँ, हैं। तो नबी को वो लोग बोलते हैं कि या रसूल अल्लाह, उनका हाँ। कल रात में इंतकाल हो गया, तुम मुझे बताए क्यों नहीं, हम्म। फिर बताओ मुझे खबर कहाँ है बताओ। तो फिर खबर वो पे गए जाके हैं वहां नमाज पे जनाजा दुआ पढ़ते, करने। हाँ। पढ़ के दुआ करते। तो बहरहाल बोलने मतलब नशबंदी जो बोलता है नबी के खिलाफ हम्म। है बात वो। बेशक। नबी को पता नहीं है कि नबी के साहबी का इंतकाल हो गया रात में। अगर नबी हम्म। को नबी खबर में जाते तो नबी खुद फरमाते साहबा से, "है मेरे हम्म। साहबा, कल रात में फलां शख्स का इंतकाल हुआ, मैं जा के आया खबर के अंदर"। हम्म। है कि नहीं? बिल्कुल बिल्कुल। तो ये झूठे लोग क्या है, लोगों को बेवकूफ बनाते हैं। तुम कुछ भी कर लो, हराम काम कर लो, जिना कर लो, बेनमाजी बन जाओ, तुम सूदखोर हम्म। बन जाओ, बस नबी खबर में आ जाएंगे। नबी नहीं आए तो गौसे पाक आएंगे, गौसे पाक नहीं आए खाजा आएंगे, तो बंदा नवाज आएंगे, धोती शाह आएंगे, चुन्नू गाछ आएंगे, मुंगू शाह आएंगे। अरे मैं फौला एक बनाते हैं। इनके वो उनका वीडियो देख रहा था, तो पता नहीं कौन आलिम था, उल्लू माँ था इनका। वो कह रहा था किसी औरत का किसी ने बलात्कार किया हो, शराब पीने वाला आदमी हो, अस्तगफिरुल्लाह। फला हो, भले ही वो उसने किसी औरत की किसी की इज्जत के साथ खिलवाड़ कर लिया हो, लेकिन अगर उनके बाबाओं की चौखट चाट रहा है तो वो जन्नती है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला और बिल्लाह। जबकि अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिना करने वालों की सजा कितनी खतरनाक बताई है, कि उसको बीच चौराहे पे निकाल संसार के कर पत्थर देगा। से पीट पीट के मार डालो। तो ये तो ये बरेलवियत, नबी नबी के कानून के खिलाफ जा रहे हैं, कुरान के खिलाफ जा रहे हैं, हदीस के खिलाफ जा रहे हैं, फिर भी सुन्नी टनाटन है। बरेलवियत है इस गुमराही का नाम। ये इनको सुन्नी टनाटन नहीं, बल्कि इनको गुमराह टनाटन कहो। भैया सुन्नी टुन्नी बुन्नी कुछ भी चीज़ नहीं मिलती आपको कुरान में हदीस में। हम्म। सहाबा कराम ने जब बिद्दती लोग पैदा हो गए थे, हम्म। हदीसें गड़ गड़ के बयान करने लगे, तो सहाबा ने कहा हम अहले सुन्नत वल जमात है। हम्म। हजरत अली ने कहा कि हम अहले सुन्नत से लेंगे हदीस। हम्म। हाँ, नबी का फरमान किससे मिलता है, तो अहले सुन्नत से लेंगे, ये सुन्नत पे अमल करने वाले हैं। बिल्कुल। उसके बाद में जब सुन्नी सुन्नी के नाम पे भी जो फिरके बन गए, जो हम्म। शिया पहला फिरका था, हम्म। ऐसे बहुत सारे झूठे पैदा हो गए, हम भी सुन्नी हैं, हम भी टनाटन सुन्नी हैं बोलकर। हम्म। तो तब साहबा ने कहा हम अहले हदीस से लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये तो साहबा से चलते हुए, ये लोग बोलते हैं कहाँ से पैदा हो गए तुम लोग, तुम तो कल की परसों हम्म। की जमात हो। अरे भाई पागल इंसान। इमाम तिरमिजी लिखते हैं इस हदीस के बारे में कि मेरे उस्ताद इमाम बुखारी ने कहा कि ये जमात अहले हदीस जमात होगी, तिरमिजी हम्म। ट्रिबल टू नाइन, जो क़यामत की सुबह तक हक पे रहेगी, नबी हक का पे फरमान। रहेगी अल्हम्दुलिल्लाह। तो बारह देख वो हदीस के अंदर लिखा हुआ है, जब तू बोलता है कल पैदा हो गए, हम्म। बरेलवी कल पैदा हुआ। अरे लेकिन नहीं मानेंगे ना ये नौसाद भाई, इनको मत कैसे ये मानेंगे भाई? मान लेंगे तो मान लेंगे दुकानें तो बंद हो तमाम जाएंगी, बुरे काम जो है ना वो छोड़ना पड़ेगा, मसला ये है। फैक्ट्रियां बंद हो जाएंगी इनकी। हराम काम छोड़ना पड़ेगा। ये जो मजार का हम्म। धंधा है ना वो खत्म हो जाएगा। बिल्कुल। मज़ारों से जो धंधा जो कमीशन आता है मौलवियों को, जो लाखों करोड़ों हम्म। रुपए का चंदा आता है, जो मार्केटिंग करते हैं मज़ारों की, वो खत्म हो अरे जाएगा अभी ना। आपने देखा ना, काला बाबा पकड़ा गया, काला बाबा पकड़ा गया, आपको अरे तो पता मेरे ही भाई, है। हमारे पास एक बंदा जो सो तकरीबन 200 औरतों की इज्जत लूटा पकड़ा गया, फिर बाहर निकल गया 2 दिन में वो। यूट्यूब वो फेसबुक पे एक वीडियो पड़ा हुआ है, आप देखना, पाकिस्तान का वीडियो है। और हम्म। वो शख्स जो है वो बरेलवी है। अच्छा। तो वो क्या करता था, जब औरतों की मिट्टी हो जाती थी उनको कब्रों में उतार दिया जाता था, तो रात हाँ वो के मुझे समय पता है, उसको मुझे पता है, मुझे खोद के पता है। निकाल के उनके साथ जिना कर हाँ वो लेता पता है, था। पुराना वीडियो है देखा कम से मैं। कम अरे भाई 50 औरतों के साथ उसने खेल खेला ये। नहीं नहीं, बहुत सारे वैसे ऐसे केसेस तो बहुत सारे मिलते हैं आपको। वो हम्म। यहाँ पे भी होते हैं मगर पकड़े नहीं आते वो लोग। यहाँ पर कुछ कम नहीं है मेरे भाई, यहाँ के हम्म। शैतान कुछ कम नहीं है, समझे।
یہ بالکل پورے شیطان جو ہے، بریلوی شیطان جو ہے، ان کے ملاؤں کی باتوں میں آ کے یہ لوگ دھڑک سے گناہ کرتے، کیونکہ ان کو ڈر نکل گیا اللہ کا۔ مین مسئلہ یہ ہے، بالکل یاد رکھو بالکل یہ بات۔ ان کو معلوم ہی نہیں قرآن حدیث کیا ہے۔ عوام کے دل سے مولوی نے اللہ کا ڈر نکال دیا، جہنم کا ڈر نکال دیا، ہوں بولا تم تو جنتی ہو، سمجھے؟ بالکل صحیح خواجہ بات نے ہے، غوث نے جنت کو لکھا لیا ہے کھڑے کے اللہ کے پاس، دھمکی دے صحیح کے لکھا بات ہے۔ لیا ہے، بلیک میل کر کے، معاذ اللہ۔ تو یہ ڈال دیا ہے دماغ میں، تم تو جنتی ہو، تم بے فکر رہو۔ غوث کے ہوں دھوبی کی خبر میں غوث آ گئے تھے ہم بچانے کے معاف واسطے۔ کرا لیں گے، ہم معاف کرا لیں گے، معاف کریں گے یا معاف کر چکے ہیں۔ اور جبکہ قرآن کا کیا کہنا ہے کہ بھائی دیکھو، کسی کو بھی ابھی معاف دیکھو، نہیں کیا اور جائے گا، ایک سورہ واقعہ پیش کرتا ہے شیطان کا آیت پلہ۔ نمبر 38۔ سنیے، اور ایک شیطان پیش کرتا ہے کہ غوث پاک نے جہنم کے داروغہ سے پوچھا کہ ہاں کوئی سنا ہے قادری سنا ہے کا میں نے۔ نام ہے کیا اس کے اندر؟ تو وہ ہوں بولتا ہے قادری کا نام کہاں سے آئے گا جہنم میں، سب کو جنتی ہے۔ اب دیکھے، ختم ہو گیا، سرٹیفکیٹ مل گیا، اب تم ہوں کچھ بھی کرو۔ یہ مسئلہ ہے، ہوں یہ اللہ کو چھوڑ کے لاشوں کی پوجا کرنے والے لوگ پکے اور سب جہنمی سے ہے، بڑا، اور میں جو توبہ کے اہل بنا مر گئے۔ حدیث ہوا اس کے پیچھے ایک ہستی کا نام ہے، وہ ہے جی الحمدللہ ہمارے شیخ مولانا جردید انصاری حافظ اللہ۔ جی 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 لوگ ان کا مطلب ویڈیو دیکھنے سے، جب میں ان کا ویڈیو دیکھتا تھا تو میرے جو بریلوی گمراہ قوم کے لوگ، جو میرے دوست لوگ تھے، منع کر دیتے تھے ارے بھائی، کہ احمد رضا نہ خان نے، کرو، نہ سنو نہ سنو، احمد رضا خان نے خود لکھا ہے کہ تم کسی کا مت سنو، سنیں گے تو گمراہ ہو جائیں گے۔ گمراہ ہو جائیں گے۔ اگر واقعی میں تم کو عقل ہے نا، تم سب کا سنو، بولتا میں تو پوروں ہوں کا سنو، سب کا ہوں سنو، جو صحیح دکھا آپ اس کی تحقیق کرو، ان جو بات بالکل، کر رہا وہ قرآن سے حدیث سے ہے یا نہیں ہے۔ لیکن پھر وہاں بھی ہو جائیں گے نا، مسئلہ تو یہ ارے وہابی تو پیدائشی وہابی ہے بھائی، اللہ والے ہے۔ ہے، ہو جائیں گے کیا ہے ان کو، لیکن ان کو کون سمجھائے گا؟ وہابی پیدا ہوئے، ایمان والے پیدا ہوئے، لیکن پیدا ہونے جو گھر میں پیدا ہوئے وہ گھر کے ہم راستے پہ چلے۔ ہوں اللہ نے ہم کو عقل دیا ہے، ہم سوچے بیٹھ کے، ہم بھی تو دماغ کس کوسے لیے دیا ہے؟ پہلے سے لیس تھوڑی ہے، ہم بھی تو سوچے بیٹھ کے کہ ایک مردہ ہوں خبر میں گڑا ہوا ہے، یہ کیا کر سکتا ہے۔ نہیں، یہ لوگ کہتے ہیں کہ جوتے کی آواز سنتا ہے، جبکہ قرآن خود کہہ رہا ہے کہ اللہ سناتا ہے تو سنتا ہے، مردہ بھائی خود وہ سے نہیں سنتا، برزخی لیکن معاملہ نہیں ہے۔ مانیں ابھی گے۔ مجھے اتنا بتائیے، پرسوں میں ایک بندے سے بات ہوئی تھی، ہوں درگاہ میں پوجا کر رہا تھا وہ، ہوں تو میں نے اس کو کہا بھائی تو بابا جی کو کیوں سنا رہا؟ تو بہت بابا جی سنتے، تو بولا سلام کر ایک بار، وہ سلام کیا مردے کو، ہوں بابا کو، جواب نہیں آیا۔ پوچھا جواب آیا کیا؟ ہاں بولا میں نے جواب، دیکھا تھا آپ کا بولا ویڈیو، وہ جواب نہیں جنگل آیا۔ والا، پھر جواب جنگل کیوں والا نہیں آیا ویڈیو۔ بابا کا؟ بھائی اگر سے آپ ایمان والے ہیں تو آپ برابر سلام کا جواب دیں گے آپ، بے شک، یا تو یا آپ ایمان والے نہیں ہیں یا تو آپ زندہ نہیں ہیں، دو میں سے کوئی ایک بات مان لو۔ بالکل بالکل، لیکن اعلیٰ حضرت نے تو کہی دیا نا، سلام نہ کرنا، جو کتاب و سنت پہ چلے ان سے سلام نہ کرنا، سلام حرام ہو جائے گا۔ احمد رضا نے تو یہ کہہ دیا ہے۔ احمد رضا جو ہے اس کی الملفوظ میرے پاس ہے، میں نے بہت سے لوگوں کو دیا ہے فری میں۔ یہ لوگ پھر منع بھی تو کرتے ہیں نوشاد بھائی، جی، کہتے ہیں کہ یہ کتاب اس کی لکھی ہوئی نہیں ہے۔ کیوں لکھی ہوئی نہیں ہے؟ باضابطہ ایسو کئی مولوی لوگ بھاگ چکے ہیں کتاب سے، میں جب بات کیا ہاں ہوں تو وہ بولے ہیں کہ اس میں غلط کیا ہے، نبی ہوں کی خبر میں بیوی پیش کی جاتی ہے، تو اسے تو ثابت ہوگا زندہ ہے، بلکہ ابھی میں نے بولا نا کہ بریلوی قوم جو ہے وہ 2 میل کی بات کرتی ہے، 2 میل کے، لیکن جماعت اہل حدیث الحمدللہ کسی ایک بچے سے بھی اگر پوچھ لو کہ قبر پہ جانا ہے نہیں جانا، تو کھل کے بتائے گا نہیں اور جانا ہے۔ آپ دیکھیں گے جب بھی ان سے بات کرتے تو یہ کسی نہ کسی بابا کی غلطی کو لا کے پیش کرتے، یاد رکھو یہ بات کو، ہوں فلاں ابن تیمیہ نے یہ کیا، فلاں نے وہ کیا، فلاں نے یہ کیا۔ ہاں، وہ الٹا سوال کرنے جبکہ لگیں گے ہم اہل لوگوں سے، حدیثوں کے امام جو ہے وہ محمد رسول اللہ ہے، صلی صلی اللہ اللہ علیہ علیہ وسلم، وسلم۔ اور کوئی نہیں ہے۔ اہل حدیث کسی کو نہیں مانتے اپنا امام، بالکل بالکل بے اور شک، اہل حدیث کے پاس کسی بابا کی بات حجت ہی نہیں ہے۔ کوئی حجت نہیں۔ ہم بڑے بڑے جو شیخہ ہیں ان کی غلط بات کو ان کے منہ پہ مار چکے ہیں ہم۔ بالکل، ہماری یہ ایسی قوم ہے جہاں پہ کوئی پیر بابا کی بات نہیں چلتی دلیل کے بنا، بالکل، دلیل چاہیے۔ ہمارے پاس کوئی بابا نہیں ہے، تو بابا جس کے پاس ہے وہ بابا اس کا خدا ہے۔ بالکل، ہمارے پاس بابا نہیں ہے، ہمارے پاس رسول اللہ ہے، صلی اللہ جس علیہ کو ہم وسلم۔ امام مانتے ہمارا، لیکن اور اب ہم کون سمجھائے گا نا، جاہل قوم ہے۔ سب کی عزت کرتے، لیکن امام ہمارے صرف امام وہی الانبیاء ہے، ہے۔ بالکل، اور یہ لوگ زبردستی ٹھوکتے، اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا، بھائی اس نے جو کیا چلے گیا، مر چکا ہے، تو بتا تو کیا کرنے والا ہے۔ وہ سعودی میں کوئی ناچ رہا، دبئی میں کوئی ناچ رہا، وہ ناچ لینے، وہ جہنم میں جائے گا، تجھے کیا کرنے کا ہے؟ اس جی کا جی فیصلہ اللہ کرے گا، تو کرے گا؟
تو یہ جی بتا جی کہ تیرا عقیدہ کیا ہے.